अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम से गॾु मां आहियां गौहर गांगरो। नाज़रीन मौजूदा मुल्की जेका सूरत हाल आहे उहा गैर यकीनी वारी सूरत हाल आहे। हिन वक़्तु मुल्क जे ॿिनि सूबनि में असम्बलियूं तहलील थी चुकियूं आहिनि। पंजाब ऐं KPK में हाणे ज़िमनी चूंडूं थियण वञी रहियूं आहिनि, पर चयो पियो वञे त इहे ज़िमनी चूंडुनि में जेको आहे सो उहे तूल अख़्तियार करे सघे थो, इहे ज़िमनी चूंडूं मुलतवी थी सघनि थियूं। जॾहिं त इहो बि ख़दशो ॾेखारियो पियो वञे त जेके आम चूंडूं आहिनि उहे बि मुलतवी थी सघंदियूं आहिनि, छो त मुल्क जी हिन वक़्तु जेका मुआशी सूरत हाल आहे उन जे मुतहमिल न आहे। मुल्क में जेके मसइला आहिनि, डॉलर में इज़ाफ़ो थींदो पियो वञे, मईशत जेका आहे उहा इंतिहाई ख़तरनाक सूरत ताईं पहुची वई आहे। परॾेही नाणे जा जेके ज़ख़ीरा आहिनि उहे घटिजी चुका आहिनि, जंहिं सबबु हिन वक़्तु मौजूदा हुकूमत चयो इहो पियो वञे, इहो पई सोचे त जेके ज़िमनी ऐं आम चूंडूं आहिनि उहे मुलतवी कयूं वञनि। इन ई मामले ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ शदीद रद्दअमल जो इज़हार कयो आहे ऐं इमरान ख़ान जो चवणु आहे त जेकॾहिं ज़िमनी चूंडूं या आम चूंडूं तवील कयूं वेंदियूं, पंहिंजे मुदत ते उहे न करायूं वेंदियूं त पोइ हू रोडनि ते ईंदा ऐं सख़्तु एहतजाज कंदा। नाज़रीन, जॾहिं त मरियम नवाज़ साहिबा बि लंडन मां काफ़ी अरसो रहण बैदि मुल्क वतन वापसि अचण जो फ़ैसिलो कयो आहे, जॾहिं त नवाज़ शरीफ़ बि वतन वापसि अची सघे थो। चयो पियो वञे त नवाज़ शरीफ़ साहिबु जेकॾहिं ज़िमनी चूंडूं थियनि थियूं त जल्द वतन वापसि ईंदो ऐं पंजाब में जेका PTI जी मक़बूलियत आहे उनखे काउंटर करण जे लाइ पहिरें मरहले में मरियम नवाज़ साहिबा ईंदी, उहो हिकु माहौल ठाहींदी। उनखां पोइ नवाज़ शरीफ़ साहिबु ईंदो त जीअं पंजाब में जेका PTI जी वधंदड़ मक़बूलियत आहे उनखे काउंटर करे सघे ऐं ज़िमनी चूंडुनि में बि नवाज़ लीग बहितर रिज़ल्ट आणे सघे। जॾहिं त उनखां पोइ बि आम चूंडूं परे न आहिनि, उहे बि जॾहिं वक़्त ते थियनि त पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज़ जो बहितर पोज़ीशन थी सघे। जॾहिं त सियासी इस्तेकाम जे हद ताईं सवाल आहे त सियासी इस्तेकाम जे हवाले सां PTI ख़दशनि जो इज़हार करे पई त हिन वक़्तु हुननि खे जो जेको सियासी इंतकाम जो निशानो बणायो थो वञे। फवाद चौधरी गिरफ़्तार थी चुको आहे ऐं चयो पियो वञे त इमरान ख़ान जी गिरफ़्तारी जो पिणु ख़दशो आहे। जॾहिं त इमरान ख़ान जे गिरफ़्तारी जे ख़दशे जे पेश नज़र PTI जा जेके कारकुन आहिनि उहे ज़मान पार्क ते कैम्प क़ाइमु करे वेठा आहिनि त जेकॾहिं संदन लीडर खे गिरफ़्तार कयो वेंदो त हू शदीद रद्द अमल ॾींदा। हाणे इन सॼी सूरत हाल में नाज़रीन अचो त पार्लियामेंटेरियन सां ॻाल्हि ॿोल कयूं। इन वक़्तु मां पार्लियामेंट में मौजूदु आहियां। इन सियासी अदम इस्तेकाम ऐं मुस्तक़बिल जो जेको मंज़रनामो आहे उहो कीअं थींदो, अचो त पार्लियामेंटेरियन सां गुफ्तगू कयूं। हज़रत, आप लोग नतीजे को देखते हैं और नतीजे के असबाब को नहीं देखते। हम चूँकि जिस वक्त भी आए उस वक्त मईशत यहाँ इस पोजीशन पर पहुँचाई थी कि मज़ीद उसका रोकना नामुमकिन नज़र आ रहा था और पाकिस्तान वो ख़ुद कह रहे थे कि दिवालियापन के किनारे पे हैं। अब ये तो मानेंगे कि कम अज़ कम अब तक यानी कुछ कम एक साल होने को है पाकिस्तान दिवालियापन से हमने बचा लिया और अब आलमी तौर पर हम जा रहे हैं और दुनिया के साथ हमारे रवाबित भी है। पाकिस्तान इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुस्तक़बिल करीब में अल्लाह के फजल करम से अपने पाँव पर खड़े होंगे और हमारा आज़म है कि हम पाकिस्तान को एक अच्छी पोजीशन पर लाए। तो इसमें कोई शक नहीं कि हालात तो ठीक नहीं है, माली तौर पर पाकिस्तान परेशानियों का शिकार है और ये, लेकिन इस पर सोचना चाहिए कि शिकार किसने किया था। तो एक बीमार जो होता है वो दम तोड़ता है। तो लोग कहते हैं क्या, इस तरह मौलाना साहब पहले कहते थे कि वो कहते हैं यार ये तो बुखार से मर गया, मलेरिया से मर गया। मलेरिया से नहीं मरता, वो पहले से उनका जो शुगर होता है, उनका जो ब्लड प्रेशर होता है, वो दिल का मरीज होता है, वो गुर्दों का बीमार होता है। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर अगर उसको ज़ुकाम भी लग जाता है तो ख़तरनाक हद तक पहुँच जाता है। तो ये ब्लड प्रेशर और शुगर और ये इस किस्म के गुर्दों और दिल का बीमार तो उन्होंने किया था। अब तो छोटा सा हादसा पेश आ जाए, सैलाब आ जाए तो फिर मसाइल गंभीर हो जाते हैं। इस किस्म के हालात उन्होंने पैदा किए थे। तो हम कोशिश कर रहे हैं इंशाल्लाह निकलने में कामयाब होंगे, हम पूरी उम्मीद अल्लाह के फजल करम। असम्बली को तूल देने की जो बातें हो रही है, क्या वाकई ऐसी सूरत हाल है, मुआशी सूरत हाल है कि असम्बली को तूल दिया जाए और मईशत ठीक की जाए? देखो, इसमें शक नहीं कि पाकिस्तान की मईशत इसकी इजाज़त तो नहीं देती कि इस पर मज़ीद बोझ डाला जाए। ये तो हालात को हम देखते हैं।
ہاں ہم کوشش کرتے ہیں کہ آئین سے ماورا کوئی اقدام نہ ہو جائے اور آئینی حدود کے اندر جو آئین کا تقاضا ہے اس کو پورا کرے. ہم آئینی لوگ ہیں. پاکستان کے ساتھ جو ہمارے کمٹمنٹ جو ہے وہ آئین کی بنیاد پر ہے. جو آئین کا تقاضا ہو انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کو پورا کریں. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر طول دیا جائے گا الیکشن کو تو ہم راستوں پہ آ جائیں گے, پھر وہی عدم استحکام. عمران خان کی بات تو چھوڑو, وہ تو کسی پارینہ بن گیا. وہ کیا بیچارے, وہ تو کہہ رہے تھے کہ میں اسمبلیت چھوڑ دوں اور یہ ہے وہ ہے. تو اب وہ خود جو ہے ہر چیز پر جو ہے پچھتاوے کا شکار ہے, پریشانی کا شکار ہے. میں نے یہ برا کام کیا, یہ غلطی کیا, یہ غلطی کیا, یہ غلطی کیا. تو یہ کس یعنی منہ سے پتہ نہیں وہ لوگوں کو منہ دکھانے کے قابل بھی ہے یا نہیں. وہ کس منہ سے اسمبلی کو واپس آتے تھے. یعنی شرم کوئی چیز تو ہوتی ہے, حیا کوئی چیز تو ہوتی ہے. تو میں تو حیران ہوں کہ وہ کس منہ سے کہتے تھے کہ میں واپس اسمبلی آتا ہوں, اور پھر کہتے تھے کہ میں اسمبلی خیبر اسمبلی توڑ دوں گا, پنجاب اسمبلی, اور پھر اس طرح قیامت برپا کر دوں گا. کیا ہوا؟ اب اپنے پاؤں کو انہوں نے کلواڑی پر مار دی, اور اپنے ساتھی جو ہیں ان کے پریشان ہیں ان کو گالیاں دیتے ہیں کہ آپ نے ہمیں تباہ کر دیا, ہم نے گھر کے. ابھی میرے ساتھ جو ان کے پرانے MNA ہیں وہ ملتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس لیڈر نے ہمیں برباد کر دیا, پاگل ہے, باولا ہے, پتہ نہیں کیا ہے. تو اسی وجہ ہم نہیں کہ وہ کہتے ہیں تو وہ ہمارے لیے محترم ہے. تو بہرحال یہ مسئلہ ہمیں تو انہوں نے فائدہ دیا ہے, ہمیں نقصان نہیں دیا ہے. تو بہرحال اللہ خیر کرے پاکستان کے لیے جو حالت انہوں نے بنائی ہے, ہم اس طرح کوشش کریں گے کہ اس کو ٹھیک کریں. مطالبہ یہی ہے وہ کہ ہم PDM میں ہیں, حکومتی اتحاد میں تو ہم نہیں ہیں, PDM میں ہیں. ہم تو ہمیشہ یہ تجویز بھی پیش کرتے رہے ہیں, اور اب بھی ہمارا تو یہی مطالبہ ہے کہ الیکشن جو ہیں وقت پہ ہونی چاہیے, اور اس کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا ہے کہ ان کو التوا میں ڈالا جائے. سر, سیاسی استحکام کی جو باتیں ہو رہی ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک جیسی باتیں ہو رہی ہیں؟ PDM جماعتیں بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ عوام کے مسائل ہے, بے روزگاری ہیں, اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی ہے, تو حل کوئی نظر نہیں آ رہا ہے ہمیں. دیکھو, حل تو جو میرا اپنا جو نقطۂ نظر ہے نا, اس میں دیکھو سوائے الیکشن کے آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. آخر ایک مستحکم حکومت تو دیکھو الیکشن کی صورت میں بھی تو وجود میں آ سکتا ہے نا, اور کوئی راستہ نہیں ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ وقت پہ الیکشن ہو, سیاسی قیادت آپس میں بیٹھے, جتنی جلد ہو سکے وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں. الیکشن منصفانہ اور صاف و شفاف ہوں, چاہے جو بھی جماعت جیتے. الیکشن کے بعد جو جماعت آئے گی تو ظاہر اس کو موقع بھی ملے گا, اور پھر سب بیٹھ کے اس کمزور معیشت کو سنبھالنے کی کوشش کی جائے. اچھا جی, جماعتیں جو اپنے اپنے بیانیے پہ کھڑی ہیں, جس طرح خان صاحب پہلے اسمبلی سے استعفیٰ دے دی, پھر کہیں کہ الیکشن بھی کرائے, پھر استعفیٰ پھر الیکشن, استعفیٰ پھر الیکشن, اس طرح کے بھی ذاتی جو موٹو ہوتے ہیں, وہ کیا سمجھتے ہیں کہ نقصان نہیں ہے ملک کا؟ دیکھو, ابھی ہر سیاسی جماعت کے تو اپنے ترجیحات تو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ویسے تو بہتر تو یہی تھا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اسمبلیوں سے باہر نہیں نکلتے, بہتر تو یہی تھا. لیکن اب جو صورتحال جو پیدا ہوئی ہے وہ محسوس کر رہا ہے کہ اس کو اسمبلیوں میں آنا چاہیے, کیونکہ آگے جا کے الیکشن کی صورت میں ایک نگران سیٹ اپ بھی تو لانا ہے نا. تو ظاہر ہے کہ PTI کی پریشانی یہ ہے کہ لیڈر آف دا اپوزیشن کوئی اور ہے, انہی کا اپنا ہی باغی ہے, ٹھیک ہے نا. اگر وہ موجود میں نہیں رہیں گے تو پھر جو سیٹ اپ آئے گی, جو ان کا خیال ہے کہ ان کے مفادات کو نقصان پہنچ سکتا ہے. عوام کی ہی فلاح و بہبود کے لیے سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں. ڈالر کس جگہ پہنچ گیا, کس طرح ہماری معیشت تباہی کی طرف جا رہی ہے, یہ انشاءاللہ بہتر اقدامات ہوں گے, اور حکومت تو اپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ انشاءاللہ اس میں بہتری لے کر آئے. اور ہمارے ہاں اصل میں عوام سے زیادہ اور ریاست سے زیادہ ذاتوں کے لیے سوچا جاتا ہے, اور جب تک ہم ذات کے خول سے نہیں نکلیں گے, جب تک پاکستان میں اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی. بہتر یہ ہے کہ ہمیں عوام کے مفاد کے لیے سوچنا چاہیے, اور عوام کے مفاد کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے.
इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। असम्बली के तूल के हवाले से बातें हो रही हैं, क्या समझती हैं कि इसका हल यही है कि असम्बली को तूल दिया जाए? नहीं देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, असम्बलियों को तूल नहीं देना चाहिए। हर चीज़ का जब वक्त मुकर्रर है, आइन के तहत एक मियाद मुकर्रर है, तो हमें उस मियाद के अंदर रहते हुए तमाम इक़दाम करने चाहिए। और मसाइल का हल असम्बलियों को तूल देना नहीं है। अब आप जितना भी तूल दे लें, अगर मसले का हल आपके पास नहीं है तो तूल देना बेकार हो जाएगा। बेहतर ये है कि अपने वक्त पर इंतखाबात हों, अपने वक्त पर असम्बलियाँ अपना वक्त पूरा करें और दूसरे लोगों को मौका दें। हो सकता है कि वो आने वाले लोग ज़्यादा बेहतरी लेकर आएँ जो, लेकिन सेंसिस के मामलात जो हैं, जैसे कहा जा रहा है कि मरदमशुमारी, नई मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात होने चाहिए। मरदमशुमारी में टाइम लग सकता है क्योंकि उसमें ये कहा जा रहा है कि उसमें मरदमशुमारी में कम से कम 5-6 महीने लगेंगे। तो उस हवाले से तो आप थोड़ा सा उसको आगे बढ़ा सकते हैं कि नई मरदमशुमारी के तहत होने चाहिए, क्योंकि मरदमशुमारी हमारे यहाँ एक पुरानी चल रही है और वो भी मेरा ख्याल है जो नई हुई थी वो भी फेक, उसको भी कराची में तो एटलीस्ट एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा। आप देख रहे हैं ना अभी कराची में क्या मामलात हुए। तो कराची के लोगों का तो पहला इशू यही था कि नई मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात होने चाहिए। उस हवाले से तो आप उसको एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि वैसे मज़ीद एक्सटेंशन ज़रूरी नहीं है। इमरान खान का दौर आपको याद है कि जब लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन थे और वो इलेक्शन नहीं करवा रहा था और उसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बावजूद, डायरेक्शंस के बावजूद जो है ना वो उससे भाग रहा था। तो वो तो भागते रहे खैर, मगर इनको जो है ना वो इलेक्शन बर वक्त करवा देना चाहिए, बेहतर है। आइन में कैसी गुंजाइश है सर? देखिए उसमें मैंने कहा ना कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बावजूद भी लोकल बॉडी इलेक्शन होते हैं ना, डिग्री होती है। तो इलेक्शन जो है ना वो भागा था ना, वो उसने गुंजाइश पैदा की थी ना, तो गुंजाइश जिसने पैदा करनी है तो वो तो पैदा कर लेता है, और अदरवाइज जो है ना वैसे टाइम पे होने चाहिए। मुआशी इमरजेंसी भी बहाना बन सकता है इस डिले में? मेरा ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन के पास इलेक्शन के पैसे भी नहीं है इस वक्त, तो उसको चाहिए कोई 70-80 अरब रुपए, उनके पास 15-16 अरब रुपए हैं इस वक्त, तो ये सूरत हाल भी है। आपको क्या कहते हैं देखना चाहिए कि उसके ऊपर चार्ज क्या लगा है, किस किस्म का फ्रिवलेस किस्म का चार्ज है, और आप उसको कैसे कंपेयर कर सकते हैं। अगर एक आदमी करप्शन कर रहा है उसके ऊपर कोई केस बना है क्या, और जो केसेस बने भी थे वो हमारी हुकूमत में नहीं बने, इन दोनों पार्टियों ने एक दूसरे के ऊपर खुद बनाए थे और वो केसेस नैब में चल रहे हैं उस वक्त के। असम्बलियाँ को तूल देने की बातें हो रही हैं, तो क्या समझते हैं कि क्या ऐसी ज़रूरत है कि असम्बलियों को तूल दिया जाए? ये जिस तरह डरे हुए हैं कि पीटीआई ने 2/3 मेजॉरिटी लेके आनी है आगे, तो इन्होंने वो हरबा इस्तेमाल करना है और उसके लिए वो असम्बलियों को भी तूल देने की। नहीं जी, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तो इंतहा जो है और फाशिज़म की वो देखने को मिल रही है, और हमें नहीं पता लग रहा कि कोई फ़र्क है इस इंतज़ाम और इंतज़ामिया में और जो स्टालिन का रूस था या हिटलर का जर्मनी था या फ्रांस काफ्का की किसी नावल से ये है कि बस जिसको आया आके पकड़ लिया। ये एक तसलसल चल रहा है, और आपने देखा ये डॉक्टर शहबाज गिल के साथ आज़म स्वाति साहब जो हैं सेनेटर, वो और अब ये फवाद चौधरी साहब, तो और ये भी बिल्कुल फ्लिमजी जिसको कहते हैं ना अंग्रेज़ी में, कोई ऐसा जो केस बनता ही नहीं है वो केस बना के एक सिलसिला किया हुआ है। तो ये वही साइकिल चल रही है, और ये जिस तरह वो साइकिल के आगे निताए जाते रहे हैं, थोड़ी देर बाद वो बेल होती है, वो रिहा हो जाते हैं, और ये मामला इस तरह ही चलता रहता है। और ये इस तरह ही चुन चुन के लीडर्स को वो खामोश करने की कोशिश करते हैं, और ये चलना नहीं है, मैं आपको ये बता दूँ। अवामी सतह पे पीडीएम को फ़ायदा हो रहा है या पीटीआई का? नहीं, पीडीएम का तो जो दिवालिया सियासी तौर पे हो चुका है और जो सियासी कब्र खोद चुके हैं अपनी, वो ये एक तो पहले कार्रवाई करके इसका हिस्सा बन के हुकूमत के ख़िलाफ़ जो पीटीआई गवर्नमेंट थी, और उसके बाद जो माशाल्लाह आए थे मुल्क को बचाने के लिए, कह रहे थे ना जी हमने तबाह बर्बाद किया है, बचाने ये आए थे। तो पूछें, जाएँ आप सर्वे करें आवाम से, पूछें कि ये बेहतर उनकी ज़िंदगी हमारे दौर में थी या ये जो इन्होंने अभी 9 महीने 8 महीने गुजारे हैं इसमें थी। और ये बचाने आए थे मुल्क को, ये मईशत को उठाने आए थे, यही वादा करके आए थे। ये आए थे जी कि हम डॉलर को 180 पे ले आएंगे, तो आज आप देख लें कि 270 पे, 180 तो नहीं थी, वो 280 पे चला गया। और ये माशाल्लाह डार साहब की आने के बाद ये सारा कुछ हुआ है। उसके अलावा अगर उन्होंने कुछ किया है जो वाकई नज़र आता है कि उन्होंने वाकई कोई इक़दाम लिया है, तो वो कानून में वो तरामीम की हैं जिनसे इनके केस माफ़ हो गए और नैब से निकल गए हैं। और ये जो इदारे हैं जो इनको प्रोसिक्यूट कर रहे थे, क्योंकि अभी इनके कंट्रोल में ही आ गए हैं, FIA और ये जो दीगर हैं एंटी करप्शन के जो एजेंसीज़ हैं,
تو اپنے سارے کیسز جو ہیں سوائے جو اور ان کو جو ہے معاف کروا لیا یا ترمیم کر کے یا ویسے پروسیکیوشن کو اپنے ساتھ فرینڈلی کر کے، تو علاوہ اپنے آپ کو ریلیف دینے کے کوئی چور نہیں اچیو کیا ہے. اچھا، سننے میں کہ اسمبلیاں ان کو وہ طول دینے جا رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ روش کیسے ہوگی کہ اسمبلیوں کو طول دیا جائے گا؟ آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے جی. 2 صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں اور آئین میں یہ طے ہے کہ 90 دن میں ان کے الیکشن ہونے ہیں. بلوچستان اور سندھ کی اسمبلیوں کا بہرحال وہ تحلیل اگر نہیں بھی ہوئی تو ان کی جو میعاد ہے وہ اگست 2023 میں مکمل ہو جاتی ہے، اور جب وہ اپنی میعاد کے مکمل ہونے پر جو ہے مدت کے مکمل ہونے پر جب تحلیل ہوتی ہیں تو 60 دن اس کے بعد جو ہے اس میں بھی الیکشن ہونا ضروری ہے. قومی اسمبلی کا بھی جو ہے مدت جو ہے وہ اگست کے وسط میں ہے جو ختم ہوتی ہے. اگر اس کو پہلے تحلیل نہ کیا گیا تو 2023 کی اگست میں وہ ختم ہوتی ہے. اور ایمرجنسی کے نفاذ میں یہ ممکن ہے آئین کے اندر، صوبائی اسمبلیوں کی تو مدت میں اضافہ کرنے کی گنجائش ہی کوئی نہیں ہے. ایمرجنسی اگر امپوز ہو، پہلی بات جو کہ صدر ایک پروکلیمیشن کے ذریعے کرتے ہیں، تو اس ایمرجنسی اگر وہ جائز تصور کی جائے، سب سے پہلے تو وہ چیلنج بھی ہو سکتی ہے اور وہ کالعدم بھی قرار پا سکتی ہے. لیکن اگر وہ جائز قرار پا جائے تو نیشنل اسمبلی کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ قرارداد منظور کر کے اپنی مدت کو 1 سال اور بڑھا سکیں. لیکن صوبائی اسمبلیوں کے بارے میں ایسا کوئی وہ نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایمرجنسی تو نارملی جنگ کی کوئی حالت ہو یا اس طرح کی کوئی چیز ہو تو تب ہوتی ہے ڈکلیئر، یا کوئی ایسی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایسے حد تک جا گئی ہو. معیشت کی ایمرجنسی بہرحال وہ دیکھتے ہیں، معیشت کی ایمرجنسی جب انہوں نے پچھلی دفعہ لگائی تھی اور یہی اس وقت اقتدار میں تھے تو انہوں نے کیا کیا تھا جی، وہ کیا کہ جی سب کے جو تھے ڈالر کے اور پاؤنڈ کے اکاؤنٹ جو تھے وہ فریز کر دیے تھے. تو تیاری پکڑ لو لوگوں جی، پھر یہ جو آپ کو پتہ ہے ان کا ماضی کس طرح کا ہے، ان کا مستقبل بھی ایسا ہی ہوگا. ناظرین، پارلیمنٹیرن جی گفتگو تاں ٻدھی، ہتے وٹھوں تا مختصر بریک بعد حاضر تھینداسوں. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ہن وقت اساں کے جوائن کیو ہے سینیٹر انور لاردین صاحب جن جو تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. سانس مختلف ایشوز تے ڳالھايون تھا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ بتائیں کہ فواد چودھری صاحب کی گرفتاری کے بعد کافی شور مچایا جا رہا ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، آپ کیا سمجھیں گے؟ دیکھیں یار، انتظامیہ نے اپنا کام کرنا ہے، اور اگر کہیں کسی کی قانون کو کوئی ہوتا ہے تو پھر وہ قانونی کارروائی ہوتی ہے. اس میں جو بھی جسنا بھی بیج بویا ہے اس کو کاٹنا پڑتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی عدم استحکام کا کہا جا رہا ہے، پی ڈی ایم حکومت نے جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں ہوئے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، تو یہ سیاسی عدم استحکام کب ختم ہوگا؟ یہ ہے نہیں ہے. اب بولنے والے بولتے رہتے ہیں اور پاکستان ترقی کرے گا، پاکستان کی خوشحالی آ رہی ہے، آپ فکر نہ کریں. ٹھیک ہے. زرداری صاحب نے کل ملاقات کی ہے وزیر اعظم صاحب، کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی استحکام کا جو سوال ابھر رہا ہے وہ کوئی کم ہوگا؟ زرداری صاحب کی حکمت عملی ہے، آپ بھی بہتر سمجھتے ہو، اور پاکستان میں بسنے والے لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ سب سے بہتر ہوگا. ہم تو بائی اینڈ لارج پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے خلاف ہیں، لیکن جو فواد چودھری صاحب کو گرفتار کیا گیا وہ تو انہوں نے الیکشن کمیشن کے لوگوں کو سر عام دھمکیاں دی ہیں جو آن ریکارڈ ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب موصوف وزیر ہوتے تھے اور اقتدار کے نشے میں دھت اور اندھے ہوتے تھے تو روز مائک پر کھڑے ہو کر یہی کہتے تھے کہ فلاں کو پکڑ لیں اندر کر دیں، فلاں کو پکڑ لیں اندر کر دیں، سر عام کرتے تھے. اور آج جب ان کے اوپر قانون کی ہلکی سی عملداری ہوئی ہے تو اب ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنی زبان کنٹرول کرنی چاہیے. پہلے بھی صبح و شام وہ انہوں نے یہ ایز اے منسٹر بھی انہوں نے لائن میں کھڑے ہو کر چیئرمین اور الیکشن کمیشن کو گالیاں دی ہوئی ہیں اور صحافیوں کو تھپڑ بھی مارتے رہے ہیں. تو مطلب ہے کہ یہ قانون سے بالا تر تو نہیں ہے. عدم استحکام اور معاشی عدم استحکام جو ہے وہ انٹرلنکڈ ہیں، اور یہ جو ہے ہم نے بڑی کوشش کی پچھلے 9 مہینے 10 مہینے کہ ہم پی ٹی آئی اور عمران خان کو یہ سمجھا سکیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ آپ کی حکومت ہی رہے گی، کبھی آپ کی حکومت ہوگی کبھی نہیں ہوگی، لیکن کیونکہ یہ لوگ غیر جمہوری لوگ ہیں، غیر جمہوری طریقے سے حکومت میں آئے ہوئے ہیں، ان کو امپائر کی انگلی جو ہے وہ حکومت میں لے کے آئی تھی، تو یہ جمہوری اقدار کے اندر یقین رکھتے ہی نہیں ہیں.
یہ صرف اس بات میں عمران خان کا صرف ایک ہی زندگی کا خواب ہے کہ وہ وزیر اعظم کیسے دوبارہ بنے، اس کے علاوہ اس کو کسی چیز کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. اگر انہیں پرواہ ہوتی تو وہ یہ نہ اسمبلیاں توڑتے، نہ وہ جس قسم کی وہ اپوزیشن کر رہے ہیں وہ کرتے. تو وہ روزانہ ایک نیا جھوٹا بیانیہ لے کے آ جاتے ہیں، کبھی سائفر والا آ جاتا ہے، کبھی کوئی آ جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ میر جعفر میر صادق آ جاتے ہیں، پھر کبھی ہم لوگ آ جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں یہ محسن نقوی نے میری حکومت گرائی ہے. تو وہ عجیب ایک جو ہے ہیجان کی جو ہے وہ حالت پورے ملک کے اندر انہوں نے مچائی ہوئی ہے. لیکن انشاءاللہ جو ہے وہ ہم بہت جلد ان سے تو ہم نے قوم کا چھٹکارا حاصل کر لیا ہے. کچھ تھوڑا سا جو ہے لوگ ہمارے صبر کریں تو انشاءاللہ ہم ملک کے اندر معاشی استحکام بھی لے کے آئیں گے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ سیاسی استحکام اگر چاہتے ہیں تو گرفتاریوں سے کچھ بھی نہیں بنتا. اگر کسی کے خلاف کوئی چارجز ہے تو اس کو سامنے لے آئیں، ان کو عدالت میں پیش کریں، ان کو سزا دلوائی جائے، ان کو مطلب ہے کہ نااہل کیا جائے. لیکن یہ اس بات کے حل نہیں ہے کہ ہم کسی لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں یا اس سے تو اور بھی بحران بڑھتا جائے گا. تو میرے خیال میں یہ اس کا حل نہیں ہے. پہلے حکومتوں نے اگر یہ کام کیا ہے تو وہ بھی اچھا نہیں کیا، ہم اس کے مخالف ہے. اور یہ حکومت بھی اگر کر رہی ہے، ہماری حکومت ہے کوئی بات نہیں، لیکن اگر یہ بھی کر رہی ہے تو ہم بھی اس کے مخالف ہیں. हिकिड़ो बदकिस्मती जो हिते पाकिस्तान में कल्चर आहे त का बि हुकूमत ईंदी आहे त उहा न सोचींदी आहे. इहो ई तव्हां ॾिसो त जॾहिं PDM अपोज़िशन में हुई त इहे वावेला कंदी त भई पॉलिटिकल माण्हुनि सां अहिड़ो थियणु न खपे. पर हाणे अचे पाण उहो ईअं था कनि. मूंखे हैरानगी थींदी आहे त पतो न आहे कुर्सी जॾहिं मिले थी त ज़हन अलाए छा तब्दील थो थी वञे. इहा शइ न थियणु खपे. उहो पॉलिटिकल माण्हू आहे, उन खे हथकड़ियूं हणी और मुंहं ते कपिड़ो ये दहशतगर्दनि जीअं इहा बिल्कुलु. मां हालांकि PDM जो इत्यादी आहियां पर इन्ही जो बलोचिस्तान अवामी पार्टी असांजी इत्यादी आहे, पर इन्ही मां शदीद मुज़म्मत थो कयां त अहिड़े तरीक़े सां न थियणु खपे. महांगाई जी जंहिं ताईं ॻाल्हि आहे त मां तव्हांखे हिकिड़ी शइ ॾसियां त का बि हुकूमत ईंदी उहा इहा न सम्झे छा आहे जो असांजा खॾा एॾा खुटरियल आहिनि त इहा महांगाई हलंदी रहंदी और अवाम खे ख़ुशफ़हमी में मुब्तला न थियणु खपे. हिन हुकूमत खां अॻी हुकूमत अञा ख़तरनाक ईंदी. न पोइ अवाम ज़ाहिर अवामी नुमाइंदा जेकॾहिं मसइलो हल नथा करे सघनि पोइ कूड़ो वाइदो अवाम सां छो था कनि? अवामी नुमाइंदा कूड़ा वाइदा ई कंदा आहिनि और अवामी नुमाइंदनि जी तव्हां ॾिसो था पिया असैम्बलियुनि में हिक ॿिए जूं ॼंघां खिंचण में मसरूफ़ आहिनि. अवाम जो को ख़्यालु न अथनि. अटे जे हिक थेले जे लाइ थर पार्कर में तव्हांजो हिकिड़ो माण्हू मरे थो पियो. असांजे बलोचिस्तान में जेके बापर्दा ख़वातीन आहिनि उहे वीचारे हिक थेले जे लाइ ट्रकियुनि जे पोइ थो फिरनि थियूं. पर हिते असां असैम्बली में हिकिड़ो सियासी अखाड़ो बणाए वेठा आहियूं, हिक ॿिए ते इल्ज़ाम तराशी. और इहो शइ न आहे त मां हिते फ्लोर ते बि हिननि खे सभिनि सियासतदाननि खे चयुमि त इहो अगरि तव्हां कंदव त अवाम जो ग़ैज़ और गज़ब को तव्हां न बची सघंदव. और उहो ॾींहुं परे न आहे जॾहिं अवाम इहा शइ ॾिसी असां सियासतदाननि खे टमाटर ऐं जूता हणंदी. ये तो 9 पार्टियों का एक मेंबर है. ये हमारी पीपल पार्टी में भी अच्छा काम कर चुका है. इमरान खान को बहुत बेइज्जत करता था. तो अगर ये डब्बू जैसे आदमी के ऊपर भी एक पूरा मीडिया कैंपेन चलाए तो मेरे ख्याल में ये जर्नलिस्टों के लिए बेइज्जती की बात, इज़्ज़त वाली बात है. डब्बू इस काबिल नहीं है कि उसकी बात आदमी बात कर सके उसके बारे में. ये सब गलत है बेटा सब गलत है. हम सब चोर हैं बशमूल आपके. हम सब चोर हैं. जितने असेंबली में बैठे हुए सब चोर. एक भी ऐसा नहीं है. सिर्फ हमें ज़रूरत है इस मुल्क के खुदादार पाकिस्तान की जिसके लिए कोई भी काम नहीं करे. हर एक अपने पेट और अपना पेट और अपना पेट और अपना पेट, बस अपना ख़ानदान अपना ख़ानदान अपना ख़ानदान बशमूल मेरे. मैं 2 दिन ड्यूटी देता हूँ यहाँ पर, 7 दिन की तनख्वाह लेता, हराम की तनख्वाह लेता. मेरी बात समझ रहे? ये एक अकेला मैं नहीं हूँ. सर अगर सारी असम्बली चोर है तो ज़ाहिर है मुंतखब तो अवाम ने किया है. हाँ. तो फिर क्या वे आउट है आपके नज़र में और क्या होना चाहिए? हमें आदत डाल दी गई करप्शन की. अमेरिका ने हमें ख़रीदा हुआ है. जो कुछ है अमेरिका के हाथ में है. चलाए तो चल जाएगा, नहीं चलाए तो नहीं चल सकता. ये सब जो है ना जो भी हैं, जो भी इदारे जो ये काम कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन अलहदा हमारे पीछे पड़े हुए हैं, PTI के पीछे. हुकूमत जो है वक्त वो अलहदा पीछे पड़ी हुई है. राना सनाउल्लाह अलहदा पीछे पड़ी हुई है. मैं क्या बताऊं कौन कौन सा इदारा हमारे पीछे नहीं पड़ा हुआ है. हमारा कसूर क्या है? हम सिर्फ ये एक डिमांड कर रहे हैं कि इलेक्शन कराओ, आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन कराएं. हम सिर्फ यही डिमांड करते हैं. उस पर जो है ना ये लोग हमारे जो है ना इधर उधर मुकदमात दर्ज कर रहे हैं जो एक गलत रवायात हैं.
طرف کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہ کرانا غیر آئینی عمل ہے, آئین کی خلاف ورزی ہے. دوسری جانب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ اب الیکشن کو یہ طول دیں گے, ضمنی بھی اور عام الیکشن بھی. ہاؤ اٹ پاسبل؟ سر بات سنیں, کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ جب ایک اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے تو 60 دن کے اندر ورنہ 90 دن کے اندر آپ کو الیکشن کرانا پڑے گا. یہ عمران خان کا آئین کے تحت اس نے یہ اسمبلی ڈیزالو کی. یہ ان کو کیا پتہ ہے کہ یار آپ کا واسطہ کن چوروں اور ڈاکوؤں سے ہیں؟ یہ چور اور ڈاکو ہیں, یہ لوٹ رہے ہیں. جو بچہ کچا ہے وہ بھی کہتے ہیں سنبھال کے اور دبئی اور انگلینڈ لے کے جائیں. باقی ان لوگوں نے ہمیں جو ہے نا اس حالت پہ پہنچایا ہے. اگر ہم نے یہ اب بھی الیکشن نہیں کرائے تو میرے منہ میں خاک, لوگ پریشان ہیں. خدا کی قسم اس دن ایک سموسہ میں نے 100 روپے کا لیا, ایک سموسہ 100 روپے کا. ایک غریب آدمی ایک روٹی کس طرح لے سکے گا؟ سارا کچھ تو غربت. یہاں پہ تو 2 کلاسیں ہیں, ایک اپر ہے اور ایک لوور ہے. لوور کلاس کے پاس اب کچھ بھی نہیں رہے گا, یا تو خون خرابہ ہوگا یا سول وار ہوگی یا ڈکیٹیاں اور پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. وہ سچویشن بڑی خطرناک صورتحال کی طرف جا رہی ہے جب تک فوراً الیکشن نہ کرا دیں. سر رجیم چینج ہوئی تو یہ وعدہ کیا گیا تھا مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ہم آ کے نجات دلائیں گے عوام کو. صورتحال تو بدتر ہو رہی ہے. سر کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, ایک بوڑھی خاتون تھی آپ کے سندھ کے حوالے سے. تو سندھ کے جو کمبل تھے نا فلڈ افیکٹس کے لیے, اس پہ لکھا ہوا تھا. وہ اسے آن لائن آرڈر دیا تھا ایک بڑے برانڈ والے کو. اس نے وہ 2 کمبلیں اس کو بھیج دی اور اس پہ آن لائن لکھا ہوا تھا, اس پہ لکھا ہوا تھا کمبل پہ فار افیکٹس آف فلڈ افیکٹس آف سندھ. سر وہ بیچ رہے ہیں. जेके PDM जेके पार्टियूं आहिनि उन असां जेके मुलाक़ातूं थियनि पियूं उनखे नेगेटिव वे सां न ॾिसिजो. हीअं चयो मुल्क जी जेका हींअर सूरत हाल आहे उनमें जे हिसाब सां तव्हां ॾिसो जेका तबाही नून पंहिंजो इमरान ख़ान जेके नियाज़ी हुकूमत जेका आंदी आहे उन जे लाइ सॼो मुलाक़ातूं हलनि पियूं, सॼो प्रोसेस हले पियो. छो त जेतिरी तबाही आंदी आहे, जेतिरो इदारा तबाह थिया आहिनि, मुल्क खे जेतिरो नुक़सानु फिनांशियली नुक़सानु पहुतो आहे एतिरो पाकिस्तान जी तारीख़ में कंहिं बि हुकूमत कोन पहुचायो आहे. त उहा ई सबबु आहे. ऐं जेको फवाद चौधरी सां थियो आहे उहो त हुनजे जेका ज़बान आहे उनखे सज़ा मिले थी पई. बाक़ी असां कॾहिं अहिड़ी सियासत कई आहे न का असां बदिला वठण वारी या असां अहिड़े तरीक़े जो असां कॾहिं सियासत कई न आहे, न असां कंदासीं. हुनजी ज़बान आहे जेका हुनखे सज़ा हुनजी मिले थी पई. अच्छा, तव्हां छा था सम्झो जेके वाइदा कया PDM हुकूमत उहे वाइदा वफ़ा न आहिनि थिया? عوام جا مسئلہ آहिनि, महांगाई वधी वई आहे, जंहिं वाइदे त तव्हां हुकूमत संभाली उहो वाइदा वफ़ा न थियो? न वाइदा असां ईअं त न कया न जीअं इमरान ख़ान कया त असां महीननि में अची ऐं सॼो पाकिस्तान जो नक्शो चेंज कंदासीं, नई पाकिस्तान ठाहे वठंदासीं. अहिड़ा वाइदा असां कोन कया आहिनि. असां पहिरीं इहे वाइदा कया त पाकिस्तान जी जेका इमरान ख़ान 4 साल में जेका नुक़सानु पहुचाए उनखे असां सही कंदासीं. ऐं असां उन में लॻा पिया आहियूं. त तव्हां ॾिठो त चेयरमैन बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहिबु ॿाहिरि जेका फॉरेन विज़िट कनि पिया, उन्हनि खे जेका उन्हनि सां जेका पॉज़िटिव उन्हनि खे रिस्पॉन्स जेको मिले थो पियो उन सां ई पाकिस्तान खे सपोर्ट मिलंदी, जेका असांजी मैशियत आहे मज़बूत थींदी. ॾिसो PDM गवर्नमेंट जेका बि आहे उन्हनि जो को बि इशू कोन्हे. ही पॉलिटिकल विक्टिमाइज़ेशन चवंदा आहिनि असां वॾा जमहूरी अॻुवाण आहियूं. कल्ह बि असांजे सेनेट में हिकिड़ो असांजो कुलीग हो, उन स्पीच कई त ॾिसो जी असां कंहिं बि पोयां 8 खां वठी 18 ताईं कंहिंखे न ॿधो आहे. हे ताज़ो वाक़ियो आहे सिंध में. तव्हां ॾिसो हलीम आदिल शेख घणो टारगेट थियो. हलीम आदिल शेख खे हिननि 20 थाणनि ते घुमायो, 51 FIR कढियऊं. हिन वक़्तु असांजी पूरी PTI जी लीडरशिप हिननि जे टारगेट ते भली कनि. ही एक्चुअली शायदि उहो शमह जॾहिं भड़कंदी आहे न त आख़िरी उन जूं जेके हूंदा आहिनि झटका आहे उहा आख़िरी झटका आहिनि ऐं कुझु बि न थींदो आहे. ऐं जंहिं तरीक़े सां हे सीनियर पार्लियामेंटेरियंस जी पॉलिटिशियंस जी तज़लील था कनि. कल्ह तव्हां ॾिठो आहे फवाद चौधरीअ खे मथे ते लटो पाए को दहशतगर्द हो. असांजी 3 तारीख़ ते इंटीरियर कमेटी मीटिंग आहे, उन में DIG इस्लामाबाद ईंदो, उन खां पुछंदासीं त कंहिं तरीक़े सां तव्हां हिते असांजे जेके साबिक़ा पार्लियामेंटेरियन उन्हनि खे तव्हां कीअं बेतौक़ीद था कयो ऐं तव्हांखे कॾहिं बि इजाज़त न ॾींदासीं. बाक़ी ॾाढा जो दौर आहे इंशाअल्लाह ख़तमु थींदो. ख़ुदा ताला जी ज़ात आहे. आज की कल पॉलिटिक्स में एक कन्फ्यूजन है और अवाम कन्फ्यूजन का शिकार है कि होता क्या जा रहा है. मतलब किस चीज़ का कन्फ्यूजन? कन्फ्यूजन ये है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है या PDM जमातें हैं वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को पहले कहती थी कि ये गलत है, लेकिन आज दोबारा सियासी रहनुमाओं की गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं, खान साहब की गिरफ्तारियों की बातें हो रही हैं. तो ये रिवायत कैसी है? खान साहब की बातें तो हो रही हैं और उन्होंने हिफाजती इंतजाम भी कर लिए. मतलब उनका तरीक़ा और हमारा तरीक़ा मुख्तलिफ है.
हम तो जब गिरफ्तारी करने आते हैं घर पे तो भली करी आया उनसे कहते हैं, चाय पीते हैं पिला के, और खातिर मदारत जैसे मेहमान की जाती है और उनके साथ जाते हैं। हम ये नहीं करते कि बाहर लोग लगा के रखें। तो ये तमाम चीज़ है। बहरहाल जो फवाद चौधरी साहब को जिस तरीके से अदालत में लाया गया वो इंतहाई काबिल एतराज़ था, लेकिन जो मुकदमा है उनके ऊपर उसका जवाब बनता है, क्योंकि एक आदत बना ली है उन्होंने और उनके साथियों ने तौहीन करने की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। सर तासुर ये है कि पीटीएम जमातों ने जो वादा दे के रजीम चेंज की थी वो वादा वफा नहीं हुआ है। कौन सा वादा? यही कि महंगाई ख़त्म होगी, मसाइल लोगों के हल होंगे, लेकिन बढ़ रहे हैं। आप सही कह रहे हैं, और इसमें यह है कि जब तक वो IMF की कंडीशनैलिटी पे चलते रहेंगे उस वक्त तक ये गुर्बत होगी। बिलावल साहब ने गवर्नमेंट बनते ही कहा था कि आप इसको रीनेगोशिएट करें, क्योंकि लोग इंतहाई गुर्बत का शिकार हैं। लेकिन बजाय इसके कि ये कहा जाता कि साहब हम नहीं कर सकते इसको और हमें मोहलत दी जाए ताकि हम अपनी मईशत को ठीक कर लें, किया ये गया कि जनाब हम कर लेंगे इसको, हालांकि कोई तरीक़ा नहीं था उसको करने का। और अब एक हर तरफ से एक घेराव की कैफियत है, क्योंकि IMF न सिर्फ ख़ुद बल्कि तमाम जो मालियाती इदारे हैं, जो बैनुल-अक़वामी मालियाती साम्राज्य है, उसके ज़रिए वो गरीब ममालिक पर दबाव डालती है। और इस वक्त भी दूसरा काम जो करने का है वो ये कि अगर एक तरफ से ये दबाव आ रहे हैं और गुर्बत फैलाई जा रही है तो दूसरी तरफ से मुल्की पैदावार को बढ़ाई जाए, पब्लिक सेक्टर को आगे लिया जाए। ये वो चीज़ है कि जो कोई नई नहीं है, ये वो है जो लियाकत अली ख़ान ने 1950 में की थी PIDC को बना के, या शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुल्क के 2 लख्त होने के बाद जिस तरीके से बड़े बड़े मंसूबे बनाए, इससे मुल्क की पैदावार भी ऊपर जाती है, लोगों को रोज़गार भी मिलता है और लोगों के हालात ज़िंदगी भी बेहतर। इसी तरीके से जो पिछली हुकूमत ने स्टेट बैंक को एक बिल्कुल हुकूमत के ऊपर रख दिया था कि वो ख़ुद मुख्तार हैं, उस पर नज़र षानी करने की ज़रूरत है। आज भी मलिक बोस्तान कहते हैं जी हम क्यों इसहाक डार से बात करें, हमने गवर्नर स्टेट बैंक से बात कर ली है। तो कि हम कैप करें या ना करें उस वक्त भी बात नहीं की थी, अब भी बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये बात नहीं है, एक लोगों ने अगर एक हुकूमत मुंतखब की है तो उसकी अथॉरिटी को स्टेट बैंक को मानना होगा, और जो मालियाती खुद मुख्तारी है मुल्क की उसको बहाल करना होगा। वो जब चाहते हैं इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं, और तमाम ऐसे इक़दाम के जो प्रोडक्शन को कम करते हैं, जो पैदावारी लागत को बढ़ाते हैं, मेरे ख़्याल से उनको हमें रोकना चाहिए और तमाम ऐसे इक़दाम लेने चाहिए जो हमारी पैदावारी लागत को कम करते हैं। नाज़रीन, पार्लियामेंटेरियन जो तव्हां ॻाल्हियूं ॿुधियूं, पार्लियामेंटेरियन पंहिंजे पंहिंजे पार्टी लाइन ते ॻाल्हायो, साणनि मुख़्तलिफ़ सवाल कया विया। मुल्क में जेका अदम इस्तेकाम आहे उन ते सवाल कयो वियो, ऐं जेका बेरोज़गारी आहे उन ते सवाल कयो वियो, ऐं हिन सॼी अदम इस्तेकाम वारो मामिलो आहे उहो हल कीअं थींदो उन मुतलिक़ सवाल कयो वियो। जॾहिं त जेका सूरत हाल हीअ आहे उन जो मुख़्तलिफ़ सियासी पार्टियूं हल कीअं ॾिसनि थियूं, इहो सवाल कयो वियो। ऐं जॾहिं त जेका मुल्क में हिजान वारी सूरत हाल आहे उन जो आख़िर नतीजो कहिड़ो ईंदो, ऐं अवाम खे जेका बेरोज़गारी आहे, अवाम के जेके मसइला आहिनि, आख़िर उन्हनि जो हल कहिड़ो आहे। जॾहिं त पार्लियामेंटेरियन पंहिंजो बयानियो पेश कयो ऐं हुननि वटि को बि हल न हो। PTI जे पार्लियामेंटेरियन जो चवणु हो त हिन मुल्क में मसइलनि जो हल सिर्फ़ु हिकिड़ो आहे त इलेक्शन कराई वञे ऐं इलेक्शन बाद मैंडेट अवाम जंहिंखे ॾे उहा हुकूमत हिननि मसइलनि जो हल कंदी। जॾहिं त हुकूमती जेके पार्लियामेंटेरियन उन्हनि जो चवणु हो त इलेक्शन जेके में डिले वारो जेको सवाल आहे उन ते फ़ैसिलो कयो वेंदो त कानून छा थो चवे, ऐं कानून जेको चवे थो उन ते अमल कयो वेंदो। जेतोणीक कानून में त वक़्त ते इलेक्शन वारो मामिलो आहे, जॾहिं त कानून में सिर्फ़ु हिकिड़ो नुक़्तो आहे त एमरजेंसी जॾहिं हुजे त असम्बली खे तवील
करे सघे थो। त हाणे चयो इहो पियो वञे त हुकूमत वटि इहो सिर्फ़ु हिकिड़ो बहानो आहे त मुआशी एमरजेंसी लॻाए इलेक्शन खे तवील कयो वञे। जॾहिं त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज़, JUI ऐं उन्हनि जो ख़्यालु आहे त इमरान ख़ान जो जेको बयानियो आहे उहो मुल्क जे मसइलनि खे हल करण वारो न आहे, पर मुल्की मसइला वधीक करण वारो मामिलो आहे। जॾहिं त PTI हुकूमत में PTI खे अवाम आज़माए चुको आहे ऐं हाणे जॾहिं खां सवाल कयो वियो त जेकॾहिं PTI मसइला हल न करे सघी आहे त मौजूदा हुकूमत वटि बि का पॉलिसी न आहे अवाम खे मसइलनि जे हल लाइ वटनि कहिड़ी पॉलिसी आहे। संदन चवणु इहो हुयो त मौजूदा हुकूमत गुज़िरियल हुकूमत जी जेके बि कमज़ोरियूं आहिनि ऐं उन्हनि खे हल करण में टाइम लॻंदो ऐं उनखां पोइ पॉलिसी जोड़े कंहिं पॉलिसी थी अमल करे सघे थो। नाज़रीन, ही शो तव्हां ॾिठो। ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ू सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गोहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।